अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई कानूनी इन्फॉर्मेशन के साथ जो कि बयाने से मुतल्लिक है, जो एग्रीमेंट टू सेल के मुतल्लिक जो दावाजात किए जाते हैं उससे मुतल्लिक हैं। 3-4 पॉइंट में गोश गुजार करना चाहता हूँ। नंबर 1 ये है कि जनाब आप बयाना एक करते हैं, अगर दूसरी पार्टी इनकारी हो जाए तो आपने अदालत के अंदर जाके अपनी रिमेनिंग अमाउंट जो है, मिसाल के तौर पे 100 रुपये का आपने जो है वो प्लॉट ख़रीदना था, आपने 20 रुपये बयाना किया, 80 रुपये अभी बकाया हैं, दूसरी पार्टी इनकारी हो गई, आप अदालत में जाते हैं, अदालत आपको डायरेक्शन करती है या ऑर्डर करती है कि जनाब आप बाकी जो 80 रुपये हैं उनको भी आप जमा करवा दें अदालत के अंदर, ताकि आपके पार्ट के ऊपर जो परफॉर्मेंस है वो मुकम्मल हो जाए। तो इसके अंदर ये है कि जनाब अगर आप उसको नहीं जमा करवाते तो तब क्या सूरत हाल हो सकती है। देखिए, जो जजमेंट एक 2021 की SCMR है 686 पेज के ऊपर, वो ये अयां करती है कि जहाँ पर कोर्ट आपको पीनल कॉन्सिक्वेंसेस का अंदिया दे दे तो उस सूरत के अंदर आपको, अगर आप नहीं करवाएंगे तो फिर आपका स्टे या आपका दावा जो है वो खारिज हो जाएगा। मिसाल के तौर पर मेरे जो केस के अंदर अभी एक मामला जो देखने में आया वो ये था कि कोर्ट ने कहा था कि जनाब हम जो है वो, अगर आपने रिमेनिंग अमाउंट 80 रुपये, जैसे मैंने मिसाल के तौर पर आपके सामने रखा कि अगर वो आप जमा नहीं करवाता, जो वेंडी है, जो प्रॉपर्टी ख़रीदने वाला है, तो उनका दावा खारिज कर दिया जाए। अब कोर्ट ने अपने ऑर्डर के अंदर ही उसके पीनल कॉन्सिक्वेंसेस दे दिए, तो अगर आप उसकी रिमेनिंग अमाउंट जमा नहीं करवाएंगे तो उस सूरत के अंदर आपका दावा खारिज हो जाएगा। और जजमेंट जो मैंने आपको कहा 2021, नोट कर लें, 2021 SCMR 686 पेज के ऊपर आपका ये मामला जो है वो निपटा दिया जाएगा, आपका दावा खारिज कर दिया जाएगा। इसके साथ अगर कोर्ट ये कहे कि आप नहीं जमा करवाएंगे तो आपका स्टे जो है उसको ऑटोमेटिकली वकेट समझा जाएगा, तो भी वो पीनल कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो उसके अंदर आ सकते हैं। एक इसका एक दूसरा पॉइंट वो भी देखने को आता है कि जब हम दावा फ़ाइल करते हैं तामील मुख्तस का या स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का, जिसके अंदर हम ये कहते हैं कि प्रॉपर्टी हमें दिलवाई जाए क्योंकि हमने ये फ़लाँ बयाना किया है, उसके नतीजे में ये प्रॉपर्टी हमें मिलनी चाहिए, कोर्ट बाज़ वक़्त पहली तारीख़ के ऊपर आपको एक सॉफ्ट ऑर्डर करता है कि जनाब आप पैसे जमा करवाएं। एक तारीख गुजर गई, दूसरी तारीख गुजर गई, तीसरी गुजर गई, उसके बावजूद अगर आपने वो रकम जमा नहीं करवाई तो उस सूरत के अंदर अदालत फिर एक सख्त ऑर्डर करता है कि जनाब अगर आपने अब पैसे जमा ना करवाए तो आपका दावा खारिज कर दिया जाएगा या आपका स्टे वकेट हो जाएगा। अब आप समझें कि आपको एक डायरेक्शन मिल गई है, अब अगर आप जमा नहीं करवाते आप किसी सूरत में भी फिर आपको रिलीफ नहीं मिलेगा। ये पॉइंट आप क्लियर कर लें। ये जजमेंट इसके ऊपर 2021 SCMR 686 पेज के ऊपर है। दूसरी जो बात ये है कि इसके अंदर ये कहा जाता है कि जनाब अगर जो वेंडर है, प्रॉपर्टी बेचने वाला है, अगर वो प्रॉपर्टी वो डिस्प्यूट कर दे आपकी एग्रीमेंट को, यानी कि वो इनकारी हो जाए, ए ने दावा फाइल किया कि जनाब बी मुझे प्रॉपर्टी बेच रहा था और उन्होंने ये एग्रीमेंट मुझसे किया और ये चीज़ें उन्होंने मेरे से तय की, लेकिन बी आके कहे कि जनाब मैंने ये एग्रीमेंट किया ही नहीं है, जवाब दावा उनका कंटेस्टिंग आ जाए, उस सूरत के अंदर आप क्या करेंगे? क्या आपको फिर भी कोर्ट की डायरेक्शन को फॉलो करना है और अपनी बकाया रकम जो कोर्ट आपको कह रहा है वो आपने जमा करवानी है या नहीं करवानी? क्योंकि अब डिस्प्यूट आ गया है, उन्होंने भी, जो वेंडर था, जो प्रॉपर्टी सेल करने वाला था, उसने इनकार कर दिया है, उस एग्रीमेंट से इनकारी होगी, फिर भी आपने करवाना है। कोर्ट की डायरेक्शन को आपने जो है वो हर सूरत फॉलो करना है। अगर आप उसको फॉलो नहीं करते तो ये बात आपके ऊपर आन पड़ेगी, आपका दावा खारिज हो सकता है, आपका दावा जो है वो स्टे वकेट हो सकता है। और जो हमारे लीगल फर्टर्निटी के अंदर जो दोस्त अपने क्लाइंट को मशवरा दें तो आप उनको बिल्कुल कहें कि जनाब आप अपने ऑर्डर की तामील करें, कोर्ट के ऑर्डर की तामील करें, आप उसके अंदर हीले बहाने नहीं बनाएं, क्योंकि इस सूरत के अंदर आपका स्टे या आपका दावा जो है वो खारिज हो जाएगा और आपको क्लाइंट आपके ऊपर ज़िम्मेदारी डाल देगा कि जनाब आपको तो मैंने कहा था वकील साहब, आपने तो हमें गाइड ही नहीं किया। जो हमारी जनरल ऑडियंस है उनके लिए भी यही है कि वो अपने लॉयर को कहें, और हमारी जो लीगल फर्टर्निटी में से दोस्त मुझे फॉलो करते हैं उनके लिए भी यही मशवरा है कि आप इस रिस्क में ना पड़ें, आप अपने क्लाइंट को कहें भाई पैसे बाकी जमा करवाए जाएँ। अब मेरे सामने जो एक प्रॉब्लम आई है
ابھی یہ ہوا کہ مجھے ایک کورٹ نے آرڈر کیا کہ جناب پیسے جمع کرائیں، لیکن میرے کلائنٹ یہ بضد ہیں کہ جناب پروفیٹیبل اسکیم کے اندر جمع کروائے جائیں۔ اب کورٹ کا آرڈر سادہ ہے، ان کا جو اکاؤنٹ ہے وہ ایک عام سا اکاؤنٹ ہے، وہ سیونگ اکاؤنٹ نہیں ہے، اگر ہوگا بھی تو وہ مجھے پروفٹ نہیں ملے گا۔ آئی جسٹ وانٹ کہ میرے کیس کے اندر کورٹ ایک آرڈر کرے جس کے اندر یہ کہا جائے کہ پروفیٹیبل اسکیم کے اندر کوئی جمع کروایا جائے۔ اب میں نے کورٹ سے ریکویسٹ کی ہے کہ جناب پروفیٹیبل اسکیم میں اس چکر میں مجھے دیر ہو رہی ہے، دیر یہ ہو رہی ہے کہ جناب میں نے پیسے جمع نہیں کروائے، میرا دعویٰ خارج ہو سکتا ہے، اسٹے خارج ہو سکتا ہے۔ تو میں نے اپنے کلائنٹ کو یہ مشورہ دیا کہ جناب آپ اس چیز کے اوپر بالکل بضد رہیں کہ اسے پروفیٹیبل اسکیم کے اندر جمع کروایا جائے، لیکن آپ فور دا ٹائم بینگ وقتی طور پر آپ پیسے جمع کروا دیں، اس کے اندر اپلیکیشن دے کر اس کے اندر کورٹ سے یہ ریکویسٹ ہماری جاری رہے گی کہ اس کو پروفیٹیبل اسکیم کے اندر جمع کروایا جائے۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ دوست پوچھتے ہیں کہ جناب یہ اسپیسیفک ریلیف ایکٹ جو ہے ہمارا 1877 کا، کیا اس کے اندر کوئی قانونی پروویژن موجود ہے جس کے اندر یہ کہا گیا ہو کہ جناب آپ نے جب بھی تعمیل مختص کا دعویٰ فائل کرنا ہے، تعمیل مختص کا دعویٰ فائل کرنا ہے یا اسپیسیفک پرفارمنس کا دعویٰ فائل کرنا ہے، آپ نے ریمیننگ اماؤنٹ کو جمع کروانا ہے، کیا یہ لکھا ہوا ہے؟ اس کے اندر بالکل میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کوئی ایسی لیگل پروویژن نہیں ہے، لیکن کیونکہ اس کے اوپر ججمنٹ آ چکی ہیں، اس کی انٹرپریٹیشن ہو چکی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ڈسکریشنری ریلیف ہے، ثواب دیدی جو ہے وہ ریلیف ہے، کورٹ آپ کو دے نہ دے، یہ آپ کا استحقاق نہیں ہے کہ آپ کا تعمیل مختص کا دعویٰ اگر ثابت بھی ہو جائے تو پھر بھی اس کے اندر ریلیف آئے گا، یہ ایسی بات نہیں ہے۔ کورٹ اس کے اندر جو ہے وہ اس کا ثواب دید ہے، اور اگر آپ نے اپنی کنڈیشن میٹ نہ کی تو پھر کورٹ اس کے اندر کہتا ہے کہ جناب آپ پیسے نہیں جمع کروا رہے، دوسرے کی پراپرٹی آپ پابند رکھ رہے ہیں، تو اس لیے کورٹ ایک بیلنس کریٹ کرتا ہے اور اس کے اندر وہ کہتا ہے کہ جناب آپ اس کے اندر پیسے جمع کرائیں۔ اس کے اندر ابھی ریسنٹلی ایک ججمنٹ بھی آئی ہے آنریبل جسٹس کامران رحیل شیخ صاحب کی طرف سے، انہوں نے بڑی اچھی ججمنٹ دی ہے، اس کے قوائف بھی آپ نوٹ کر لیں۔ اس کی 2023 کے اندر آئی ہے، 10/8/2023، اور رحیل کامران جسٹس آنریبل انہوں نے دیا ہے، اور اس کا ٹائٹل ہے ناصر عباس بھٹی ورسز عابد حسین ایسیٹرا، اور یہ جو ہے وہ باقی جو اس کی CR نمبر، کیونکہ سول ریویژن نمبر تھی 9463/2020 ہے، اور اس کا جو سائٹیشن ابھی نہیں آئی، لیکن آنریبل ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر اس کی سائٹیشن موجود ہے، وہاں سے آپ اس کو ٹریس آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اور یہ اس کے اندر قوائف تھے جس کے اندر انہوں نے یہ سارے پوائنٹ ڈسکس کیے۔ اس کے اندر بھی جو ہے وہ پارٹی بضد رہی، انہوں نے پیسے جمع نہیں کرائے، وہ کہہ رہے تھے ہمارا بینکنگ کورٹ کے اندر کوئی کیس چل رہا ہے، اس کے اوپر اس کے ساتھ مشروط کرے۔ کورٹ نے کہا جو بھی ہو، آپ کو ڈائریکشن جب اسپیسیفک ہے اور پینل کانسیکوینسز بھی ساتھ دیے گئے ہیں تو پھر آپ اس کے اندر ڈیلے نہیں کر سکتے۔ تو یہ آج کی جو ہے وہ آپ کے ساتھ تھاٹ شیئرنگ یا آپ کے ساتھ جو ہے وہ نالج شیئرنگ تھی۔ امید ہے ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کسی نئے ویلاگ میں کسی نئی قانونی، آئینی یا پھر سیاسی گفتگو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔